31 अक्टूबर 2020 को, आज से ऑलमोस्ट 4 साल पहले, बीबीसी उर्दू ने बकायदा वो पूरा बयान उसका नकल किया है और ये क्रेडिबल एक इदारा है। फिर मैंने अपने सोर्सेज से भी पता किया, उनका जी बिल्कुल लाहौर हाई कोर्ट के रिकॉर्ड में ये पूरी प्रोसीडिंग कोर्ट की और उसका बयान मौजूद है कि उसने सेहते जुर्म से इनकार कर दिया। रियलिटी आपको बताई है। आपने लोगों को यह कहानी करवाई थी कि गाजी इल्मुद्दीन ने फांसी का फंदा चूम लिया था। मैंने तो आपको बताया कि बीबीसी ने बकायदा उनकी बरसी के मौका के ऊपर एक रिपोर्ट छापी। एक जिम्मेदार वो सहाफी है, मुसलमान सहाफी है, पाकिस्तान का, उसने कोर्ट से लेके वो पूरी प्रोसीडिंग वहां पे बताई है। मिर्ज़ा ने बीबीसी की एक रिपोर्ट को बुनियाद बनाकर गाजी इल्मुद्दीन शहीद के बारे में ये बात की कि उसने माफ़ी मांग ली थी, झूठ बोल दिया था कि मैंने कत्ल ही नहीं किया, सिहत जुर्म से इनकार कर दिया था। हालांकि वो रिपोर्ट भी मिर्ज़ा ने पूरी नहीं सुनाई। काश मिर्ज़ा किसी वीडियो में वो रिपोर्ट मुकम्मल सुना देता। हम भी बीबीसी की इस रिपोर्ट का लिंक आपको दे देंगे, आप ख़ुद पूरी रिपोर्ट पढ़ लें। तो जो हिस्सा मिर्ज़े के मतलब का था इसने वो सुना दिया और दूसरा हिस्सा छुपा लिया। ये है मिर्ज़ा की तस्वीर का एक रुख कि गाजी इल्मुद्दीन के मुतल्लिक बीबीसी ने एक रिपोर्ट शाये की, अदालत से वो रिपोर्ट ली गई थी और वो रिपोर्ट भी पूरी नहीं पड़ी, बल्कि सिर्फ वो हिस्सा मिर्ज़ा ने सुनाया जो इसके मतलब का था। अब मिर्ज़े की तस्वीर का दूसरा रुख देखें। दूसरा सवाल मेरा ये है कि अली भाई, एप्स्टीन फाइल जो जुल्म हुआ है, मैंने किसी मुस्लिम स्कॉलर को अभी तक तो है नहीं सुना, तो मुझे उम्मीद थी कि आप बोलेंगे इसके बारे में। इस सवाल के जवाब में मिर्ज़ा ने जो बातें की हैं उनमें से चंद अहम बातें हम आपको सुना देते हैं। तो एप्स्टीन फाइल में जो कुछ बयान हुआ है, मेरे पास तो कोई उसको वेरीफाई करने का कोई जरिया नहीं है। जेफरी एप्स्टीन फाइल्स के मुतालिक मिर्ज़ा ने कहा कि मैं चूंकि इसको कहीं से वेरीफाई नहीं कर सका, इसकी तस्दीक मुझे कहीं से नहीं हो सकी, इसलिए मैंने इस पर बात नहीं की। सवाल ये है कि बीबीसी ने जो रिपोर्ट जारी की है, जो मिर्ज़ा ने आधी सुनाई है, क्या उस मुकम्मल रिपोर्ट की मिर्ज़ा ने हर तरह से तसल्ली कर ली थी, तस्दीक कर ली थी? रहा मामला के स्पेसिफिकली उन फाइल्स को बुनियाद बना के किसी शख्स पे उंगली रख के कहा जाए कि वो इसमें इन्वॉल्व है, तो इसकी हमें इस्लाम इजाजत नहीं देता जब तक कि हमारे पास मुकम्मल सबूत ना हो। अच्छा, इस्लाम इस चीज़ की तो इजाज़त नहीं देता, तो क्या बीबीसी की एक रिपोर्ट को बुनियाद बनाकर, उसका सहारा लेकर और उसमें भी खियानत करके जो अपने मतलब के हिस्से पेश करना, क्या इस बात की मिर्ज़ा को इस्लाम इजाज़त देता है? ये कोई काम कर रहे हैं ना, तो वो खुद जहन्नम का मुस्तहिक है, बगैर दलील के किसी के ऊपर इल्जाम लगाना। और एप्स्टीन फाइल में आ जाना कोई दलील नहीं है शरई एतबार से। इस बात को जज्बात से हट के कुरान और सुन्नत की रोशनी में देखें। अच्छा, यहाँ मिर्ज़ा को सारी बातें याद आ गई कि बगैर दलील के किसी पर इल्ज़ाम लगाने वाला जहन्नम कमा रहा है और जज्बात से काम नहीं लेना चाहिए, बल्कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में दलील की बुनियाद पर किसी पर इल्ज़ाम लगाना चाहिए। तो मिर्ज़ा बीबीसी की एक मशकूक रिपोर्ट जो गैर मुसद्दक़ा है, उसको भी पूरा नहीं पढ़ा, अपने मतलब की चंद चीज़ें लेकर उनकी बुनियाद पर गाजी इल्मुद्दीन पर मिर्ज़ा ने जो इल्ज़ाम लगाया, क्या मिर्ज़ा ने जहन्नम नहीं कमाई? क्या गाजी इल्मुद्दीन के मुतल्लिक़ गुफ्तगू मिर्ज़ा ने जज्बात से हटकर कुरान और सुन्नत की रोशनी में की थी? कौन सा मजबूत सबूत मिर्ज़ा के पास आ गया था? वो जो मशकूक रिपोर्ट थी वो भी मिर्ज़ा ने पूरी पढ़कर आज तक नहीं सुनाई, अपने मतलब का हिस्सा लिया और उसकी भी इसी रिपोर्ट के आखिर में मिर्ज़ा ने जो हिस्सा लिया, अपने मतलब का जो हिस्सा काटा, उसी हिस्से की तरदीद आगे इसी रिपोर्ट के आखिर में हो रही थी, लेकिन मिर्ज़ा उसको छुपा गया। अब हम आपके सामने बीबीसी की जो रिपोर्ट है उसके चंद एक हिस्से जो मिर्ज़ा छुपा गया, वो हम आपके सामने पेश कर देते हैं। बीबीसी की उस रिपोर्ट में वाज़े लिखा है कि 1988 में एक किताब छापी गई थी और उसमें सरकारी दस्तावेज़ात शाये की गई थी, जबकि गाजी इल्मुद्दीन को फांसी हुई थी 1929 में, यानी तकरीबन 60 साल पहले। अब जो किताब 60 साल बाद लिखी जा रही है और उसमें सरकारी दस्तावेज़ात शाये की जा रही हैं, क्या मिर्ज़ा ने इस रिकॉर्ड की वाक़यतन तस्दीक कर ली थी कि वाक़यतन ये रिकॉर्ड बिल्कुल दुरुस्त है? हालांकि मिर्ज़ा ने ये रिकॉर्ड जो इसी रिपोर्ट के अंदर लिखा हुआ है, ये भी सारा का सारा मिर्ज़ा ने बयान नहीं किया, थोड़ा सा हिस्सा जो इसके मतलब का था वो बयान कर दिया। मिर्ज़ा ने गाजी इल्मुद्दीन के जिस बयान की तरफ इशारा किया वो बयान भी गैर हल्फी था। इसी रिपोर्ट के अंदर ये बात लिखी हुई है कि वो गैर हल्फी बयान था।
تو عدالت میں اس بیان کی کوئی اہمیت نہیں تھی، بلکہ بانی پاکستان محمد علی جناح جو غازی علم الدین کے وکیل تھے، انہوں نے بھی دلائل میں اس کو شامل نہیں کیا، اس کو بطور دلیل کے اس بیان کو پیش نہیں کیا، بلکہ وہ دوسری دلیلیں دیتے رہے، اس بیان کو بطور دلیل کے پیش نہیں کیا۔ اگر واقعتاً اس کی کوئی اہمیت ہوتی تو اس کو تو پہلی دلیل کے طور پر پیش کرنا چاہیے تھا۔ پھر اگر اس غیر حلفی بیان کو مان بھی لیا جائے تو بھی پھر اسی رپورٹ کے اندر یہ بات بھی لکھی ہے کہ غازی علم الدین نے اپنے ایک دوست سے کہا تھا کہ واقعتاً میں نے قتل کیا، اور یہ بھی ان کا بیان لکھا ہے کہ بعض لوگ کہتے ہیں میں نے موت سے ڈر کر عدالت میں ارتکاب فعل سے انکار کیا۔ یہ غلط ہے۔ ہر مسلمان کا عقیدہ ہے کہ دنیاوی حیات عارضی ہے اور ہم سب کو ایک نہ ایک دن اس دنیا سے رخصت ہونا ہے، پھر میں کیوں کر موت سے ڈر سکتا تھا۔ یہ بیان بھی غازی علم الدین کا لکھا ہوا ہے اسی رپورٹ میں، مرزا نے یہ کبھی کیوں نہیں سنایا؟ اور یہ بھی اسی رپورٹ میں لکھا ہے، غازی علم الدین نے کہا میں نے جو بیانات دیے تھے، میرے جو بیانات ریکارڈ ہوئے، وہ میں نے اپنے بزرگوں کے کہنے کے مطابق بادل نخواستہ دیے تھے۔ میرے لیے یہ خبر کہ میری اپیل منظور نہیں ہوئی، نامنظور ہو گئی ہے، وہ غازی علم الدین کہتے ہیں میرے لیے انتہائی خوشی کا باعث ہے، اور میں خوش ہوں کہ اللہ نے 40 کروڑ مسلمانوں میں سے مجھے اس شہادت کے لیے منتخب کیا ہے۔ پھر اس رپورٹ کے آخر میں لکھا ہے کہ ظفر اقبال نگینہ کی کتاب میں جو دستاویزات شامل ہیں وہ بلا شبہ عدالتی ریکارڈ سے حاصل کی گئی ہیں، مگر مسئلہ یہ ہے کہ ان میں شامل علم الدین کے بیانات بلا حلف لیے گئے، اس لیے نہ انہیں عدالت عالیہ نے لائق توجہ سمجھا تھا اور نہ ہی کوئی مورخ انہیں کوئی اہمیت دینے کو تیار ہے۔ جو بیان مرزا نے اس رپورٹ سے لے کر سنایا، بار بار لوگوں کو سنایا، ویڈیوز کے اندر سنایا، جبکہ بی بی سی کی اسی رپورٹ کے آخر میں واضح طور پر یہ بات لکھی ہے کہ نہ عدالت نے اس کو لائق توجہ سمجھا تھا اس بیان کو، اور نہ ہی کوئی مورخ انہیں کوئی اہمیت دینے کو تیار ہے۔ بی بی سی کی اس رپورٹ کا حوالہ دے کر اپنے مطلب کا حصہ مرزا نے بار بار سنایا اور اس کو اچھالا، جبکہ خود اس رپورٹ کے مطابق اس بیان کی کوئی اہمیت نہیں تھی، وہ بیان حلفی نہیں تھا، اور تصویر کا دوسرا رخ کبھی نہیں بتایا مرزا نے۔ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مرزا نے غازی علم الدین شہید رحمۃ اللہ علیہ کے معاملے میں اتنا دھوکے سے کام لیا، ایک رپورٹ کا سہارا لیا، اور اس رپورٹ کی مکمل طور پر تصدیق اب تک مرزا نے اس کا کوئی ثبوت نہیں دیا کہ اس کی کوئی تصدیق ہوئی ہو، پھر اسی رپورٹ کو مکمل بھی نہیں سنایا، اپنی مطلب کا حصہ سنایا، جبکہ اسی حصے کی، اسی بیان کی آگے جا کر تردید بھی ہو چکی تھی اس رپورٹ کے آخر میں، جیسا کہ ہم پڑھ کے سنا چکے ہیں۔ اس کے باوجود مرزا نے دھوکے سے کام لیتے ہوئے ایک غلط ذہن بنایا، غازی علم الدین کے بارے میں منفی باتیں کی اور طنز کیا وغیرہ وغیرہ۔ لیکن جو ہی جیفری ایپسٹین فائلز کی بات ہوئی تو مرزا نے کہا کہ جی میں ان کو ابھی تک ویریفائی نہیں کر سکا، مکمل تصدیق نہیں ہوئی۔ تو کیا بی بی سی کی اس رپورٹ کی مرزا نے مکمل تصدیق کر لی تھی؟ حالانکہ اس رپورٹ کے سنانے میں بھی مرزا نے خیانت اور دھوکے سے کام لیا۔ تو کیا یہ مرزا کی منافقت نہیں ہے کہ غازی علم الدین کے متعلق رویہ اور ہے، جیفری ایپسٹین فائلز کے متعلق رویہ اور ہے؟ یہ تو ابھی ہم نے تقابل کی ہے، غازی علم الدین کے متعلق جو مرزا کا رویہ ہے اور جیفری ایپسٹین فائلز کے متعلق جو رویہ ہے، صرف اس کا تقابل پیش کیا ہے۔ باقی پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق جو مرزا نے کہا تھا کہ قادیانیوں نے جو مجھے مواد بھیجا اس سے یہی مجھے لگتا ہے کہ پیر مہر علی شاہ صاحب بھاگ گئے تھے وغیرہ وغیرہ، تو کیا وہاں اس رپورٹ کی مرزا نے مکمل تصدیق کر لی تھی؟ پیر مہر علی شاہ صاحب سامنے آئے، ٹھیک ہے، بڑے بڑے علماء سامنے آئے، اب وہ لادہ بات ہے کہ دونوں میں سے بھاگا کون تھا، یہ ایک الگ چیز ہے۔ مجھے جو قادیانیوں نے مواد بھیجا ہے اس میں تو یہ لوگ بھاگے ہیں۔ اور اسی طرح صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور اولیاء، فقہاء، محدثین، علماء، ان پر جو وقتاً فوقتاً جھوٹے الزامات مرزا لگاتا رہتا ہے، کیا وہاں مرزا پوری تصدیق کر کے بات کرتا ہے؟ اس کو یہ ساری باتیں جیفری ایپسٹین فائلز کے متعلق تو یاد آ رہی ہیں، کاش یہی اصول مرزا صحابہ پر بات کرتے ہوئے بھی ذہن میں رکھ لیتا، اولیاء پر بات کرتے ہوئے بھی ذہن میں رکھ لیتا، اور علماء پر بھی بات کرتے ہوئے ذہن میں رکھ لیتا، لیکن نہیں، مرزے کا رویہ صحابہ، اولیاء، علماء، محدثین، فقہاء کے متعلق اور ہے، اور ان کافروں کے متعلق مرزے کا رویہ اور ہے۔ یہی مرزے کی منافقت ہے۔